जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, साथियों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे दोस्तों, कहते हैं कि कामयाबी के दो रास्ते हैं। एक कि खुद इतनी मेहनत करो कि आप लोग कामयाबी के करीब पहुंच जाओ और उसको पा लो। दूसरा ये रास्ता है कि कामयाब लोगों के करीब हो जाओ। तो जब कामयाब लोगों के करीब होता बंदा, तो होता क्या है कि उनकी बातें, उनका अमल और उनका रोजमर्रा जो अफ़ाल होते हैं, जो काम होते हैं, वो बंदे को मोटिवेट करते हैं, बंदे को अंदर से उनके उसके कामयाबी के जज्बे को उभारते हैं। और कामयाब लोगों में कुछ ऐसी आदत होती हैं जो कि इंतहाई पॉजिटिव होती हैं, और बंदा ना चाहते हुए भी जब उनके करीब रहता है तो उनको अपनाता है और उन जैसा बनने की कोशिश करता है, वो उन आदत को फॉलो करता है। तो होता ये है कि आहिस्ता आहिस्ता करते करते उसका भी कामयाबों में नाम आ जाता है। प्यारे दोस्तों, जब हम किसी चैंपियन छत का शौक करने जाते हैं तो हम क्या देखते हैं? हम जाके उसके कबूतरों को देखते हैं और परों को खोलते हैं, आंख को देखते हैं, हड्डी को देखते हैं, दुम को देखते हैं, घर वापस आ जाते हैं। और उसमें से हम क्या लेके आते हैं और क्या लेकर आना चाहिए घर में? जाहिर बात है, वो चैंपियन कबूतर तो नहीं आपको देंगे जिस पर उन्होंने बड़ी मेहनत की है, लेकिन अगर वो आपको शौक भी करवा देता है अपने चैंपियन कबूतरों का, ये भी बहुत बड़ी बात है। आप उसकी नकल कर सकते हैं। आप उसको देखें, ये इसके जो टॉप के कबूतर हैं, जो टॉप 3 लगा लें या टॉप 5 लगा लें, 11 है तो टॉप 5 लगा लें, टॉप 6 लगा लें, मतलब जो उसकी चैंपियन टीम है पूरी, उसमें एक कॉमन बात देखें कि परों का हम किस तरफ है। एक चीज, पर आगे से नुकीले हैं या गोल हैं, पर उसकी डंडी जो है वो किस तरह की है, ज्यादा बारीक है, ज्यादा सॉफ्ट है, थोड़ी सख्त है, किस तरह की है। थर्ड, उसकी दुम लंबी है या छोटी है। फिर उसकी बगल कैसी है, और उसकी हड्डी, जोड़, ये सारी चीजें अपने जहन में बिठा लें। अच्छा, घर आके अगर उस कबूतर की, वो जो कबूतर है उनमें से मोस्टली की जो बगल है वो लंबी है और उसके पर जो हैं उनकी नोकें आगे से गोल हैं, तो आप कोशिश करें कोई एक ऐसा जोड़ा एक्सपेरिमेंटली मेरे कहने पर लगा के देखें। मतलब जो आपने वहां से नोट किया वैसा एक पेयर लगा के देखें। बेशक बाजार से ले लें या किसी भी अच्छे उस्ताद से ले लें या किसी जहां से, या अपने घर में से एक नर एक मादा का इंतखाब करें जो कि इन चीजों पर पूरा उतरता हो, और उन उन कबूतरों की क्वालिटीज उन कबूतरों में भी हों। इंशाल्लाह जब आप बच्चा उसका छोड़ेंगे उस पेयर का, तो आपको मोर देन 70% कामयाबी मिलेगी। असल में होता ये है प्यारे दोस्तों कि लाहौर का कबूतर, लोग मतलब अक्सर लोग बैठे कहते हैं कि फलां का बड़ा नाम था, मैं उससे कबूतर लेकर गया, मेरे इलाके में उन्होंने काम ही नहीं किया। इलाका भी नहीं कहते, कहते मेरे पास उन्होंने काम ही नहीं किया। अच्छा, इसी तरह बहुत सी ऐसी मिसालें हैं, मैं नाम तो नहीं लेता, लेकिन बड़े बड़े चैंपियन कबूतर बाज जो हैं, उनके हाथ से कबूतर दूसरे इलाके में गए लेकिन वहां पर जाकर काम ना कर सके। वजह क्या है? वजह ये है, सोचने की थोड़ी सी बात है। वजह ये है कि हर जगह पर मौसमी तब्दीली और हवा का रुख और हवा का दबाव, हवा की जो स्पीड है, रफ्तार है, वो अलग अलग रहती है। तो होता ये है कि जो कबूतर वहां पर चैंपियन होते हैं, इसका मतलब ये होता है कि वो उन मौजूदा सारी सूरत हाल के मुताबिक उसको डाल चुके हैं।
نہ صرف ڈال چکے ہیں بلکہ کئی پروازیں دے کر واپس بھی آئے ہیں اور انہوں نے مالک کو چیمپئن کا ٹائٹل بھی لے کے دیا. تو ہم اگر اس کے قریب قریب پیر لگائیں تو ہمارے کامیابی کے زیادہ روشن امکانات ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ لاہور میں کمپیکٹ سائز کا چھوٹے سے سائز کا کبوتر چلتا ہے کیونکہ لاہور میں خشک اور سخت گرمی ہوتی ہے اور یہاں پر مطلب یہ آلودگی وغیرہ کا تو خیر ایک قصہ ہی الگ ہے، لیکن جو یہاں پر گرمی ہے وہ اس میں وہ کبوتر کامیاب آتے ہیں جو اوپر سے مطلب بالکل چھوٹے سائز کے ہیں، مطلب اتنے بھی چھوٹے نہیں، کمپیکٹ سائز کے ہیں، زیادہ سے زیادہ 9 9.5 انچ ان کا قد ہے. ٹھیک ہے. اور اسی طرح جو پپلا میں ہیں ان کا ڈیفینیٹلی ان کا اسٹرکچر، باڈی اسٹرکچر آپ دیکھیں پکڑ کے، وہ لاہور والے کبوتروں سے بڑے کبوتر وہاں پر کامیاب ہیں. لاہوری کبوتر وہاں پر جائیں گے شاید اتنا نام نہ کما پائیں جتنا وہ وہاں کے کبوتر کما رہے ہیں. اسی طرح کراچی میں جو کبوتر ہیں، کیونکہ کراچی میں ہوا چلتی رہتی ہے اور ایک محسوس وقت کے بعد ہوا چلتی ہے اور کبھی تیز ہو جاتی ہے کبھی کس طرح، تو وہاں پر بھی جو کبوتر کامیاب ہیں وہ ہو سکتا ہے وہ لاہور میں کامیاب نہ ہو. تو اس میں یہ نہیں ہے کہ کبوتر کی کوئی قابلیت پر سوال اٹھایا جا رہا ہے یا کسی کو یہ کہا جا رہا ہے کہ کبوتر آپ پہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن ہوتا اصل میں یہی ہے کہ جانور اور انسان اور کوئی بھی جاندار ہو وہ اپنے آپ کو ماحول کے مطابق ڈالتا ہے. اور اسی طرح کبوتر میں بھی یہ چیز ہے، وہاں پر آٹومیٹکلی 100 میں سے فلٹر ہو کے وہی کبوتر سامنے آتے ہیں جو اس ماحول کے مطابق اچھے ہوتے ہیں، اس ماحول کے مطابق ان کے پر، ان کا جسم اس کو سپورٹ کرتا ہے. تو جب بھی آپ لوگ کسی بھی چھت پر جائیں تو ان پوائنٹس پر جو میں نے آپ کو نوٹ کروائے ہیں تو دیکھیں کسی جگہ پر ہو سکتا ہے قصوری اتنا کامیاب نہ ہو، کسی جگہ پر ہو سکتا ہے سیالکوٹ ہی کامیاب ہو. تو یہ اس میں دیکھنے کی چیز ہے کہ اگر آپ اپنے علاقے کی چیمپئن چھت پر جاتے ہیں تو اس کو کاپی کرنے کی کوشش کریں، آپ وہ ان کبوتروں کو شامل کرنے کی کوشش کریں، وہ پر پلہ، وہ ہڈی، وہ جوڑ، وہ دم، اگر دم چھوٹی ہے تو آپ بھی چھوٹی دم کے کبوتر رکھنے کی کوشش کریں، اگر بڑی ہے تو بڑے رکھنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں نوٹ کرنے کی ہیں کہ جب بھی آپ کسی چھت پر جائیں تو ان چیزوں کو نوٹ کیا کریں، چیمپئن چھتوں پر جائیں. باقی یہ دیکھیں تیاری ساری اچھی کرتے ہیں لیکن چیمپئن تو کوئی ایک ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی کوئی رحمت بھی شامل ہو جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو عزت دینا چاہتے ہیں. اور بعض کا اس طرح ہوتا ہے کہ کوئی ایسا بندہ اوپر آ جاتا ہے جس کی تیاری نیچے والے بندوں سے اتنی اچھی نہیں تھی لیکن وہ اوپر آ جاتا ہے. تو وجہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو عزت دینا چاہتے ہیں. تو اس کا یہ ہے پیارے دوستو کہ اپنے عروج کے وقت میں اپنے سے نیچے والوں سے پیار کیا کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. امید کرتا ہوں کہ یہ سادہ سی ویڈیو جس میں کوئی ٹپ نہیں ہے، کوئی ٹرک نہیں ہے، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، میں نے آپ کو سمپل سی یہ بتایا کہ کاپی کریں ان بندوں کو جو کامیاب ہیں. اللہ حافظ.